मेरा बस एक मासूमाना सा सवाल है अदालत से। मैं यहाँ आपके सामने हर हफ्ते आती हूँ, ट्रायल शुरू होने से पहले आती हूँ, ट्रायल शुरू होने तक यहीं पर खड़ी रहती हूँ, क्योंकि ये मेरा हक है कि मुझे अंदर जाने की इजाज़त दी जाए। और इंसाफ का तकाजा भी यही है, फेयर ट्रायल का भी यही तकाजा है कि फैमिली को एक्सेस होना चाहिए। दूसरी बात, ये जो ट्रायल इस वक्त चल रहा है ये इन कैमरा ट्रायल नहीं है, ये सिर्फ एक जेल ट्रायल है। और जैसे कि अब आप सुन चुके हैं तैमूर साहब से भी कि अंदर जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो तो सीक्रेट है, वो तो लॉयर्स को भी नहीं बताए जा रहे। तो सिक्योरिटी के खदशात हैं, इस वजह से जेल में ट्रायल हो रहा है। मगर किसी को अपने खानदान से तो सिक्योरिटी के खदशात नहीं होते। तो मेरा सिर्फ इतना मुतालबा है कि हमें अंदर जाने की इजाज़त दी जाए। मैं यहाँ हर हफ्ते आती रहूँगी, हर ट्रायल पे आऊँगी, क्योंकि मैं अपना ये जो हक है इसको सरेंडर नहीं करूँगी। ये मेरे वालिद का हक है फेयर ट्रायल का, और ये मेरा उनकी बेटी होने के नाते हक है कि मैं उस ट्रायल को ऑब्जर्व करूँ और उसके अंदर बैठूँ। सिर्फ इतना सा मेरा मुतालबा है, इतनी सी बात है। आज आपने देखा मैं आपके सामने पिछले 4.5 घंटों से या 5 याद भी नहीं है कितना वक्त गुजर गया, सुबह से हम यहाँ पर खड़े आपके सामने। मैं सुबह आई हूँ, मैं गेट पर गई हूँ, मैंने उनसे पूछा है कि जी मेरी इजाज़त है जाने की। उन्होंने कहा नहीं जी अभी तक हमें नहीं बताया गया, आप वेट करें। और मैं आपके सामने वेट करती रही हूँ। तो कब तक हम इंसाफ का इंतज़ार करेंगे? मैडम कल आपकी मुलाकात हुई है शाहमुख रशीद साहब से, उनकी तबीयत कैसी है? उनकी तबीयत माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं थी। वो जेल हकाम ने प्रिकॉशनरी तौर पर इजाज़त ली थी, उनको सिर्फ गॉल ब्लैडर स्टोन्स है इस वजह से, बट वो माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है, उनकी स्पिरिट्स भी बिल्कुल ठीक है, उनकी सेहत भी बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल भी नहीं। आज जैसे कि आपको मालूम है कि सुबह 9:20 पे आज प्रोसीडिंग्स का आगाज हुआ, मगर प्रोसीडिंग्स का इख्तिताम शाम को 4 बजे हुआ है। तो अभी हम 4 बजे आज जेल से हम बाहर निकल रहे हैं और एक के बाद एक गवाह लग ऐसा रहा था जैसे बहुत ज़्यादा प्रेशर है फेडरल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी पर, प्रोसिक्यूटर्स पर, कि वो इस केस को बहुत जल्दी जो है वो कंक्लूड करें। आज जो सबसे हैरानकुन बात है जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि आज जो सरकार ने अपना इस्तगासे में जो गवाह आज पेश किए, वो तीनों के तीनों गवाह आए मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से, मोफा से, और जबकि इस केस का मुद्दई जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है। तो आज सबसे पहले तो ये बात सामने आई कि ये जितने इल्जामात हैं साइफर से रिलेटेड, इसमें मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स कभी भी एग्रीव्ड ही नहीं था, और मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने कभी ना तो कोई शिकायत लगाई ना कोई रिमाइंडर भेजा। आज तीनों गवाहों की बड़ी एक्सटेंसिव क्रॉस एग्जामिनेशन हुई है। सिकंदर जुल्करनैन सलीम साहब जो मेरे राइट पर खड़े हैं, उन्होंने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्रॉस एग्जामिनेशन किया ऑन ऑल 3 विटनेसेस। अब देखना ये है और लग ये रहा है कि साइफर का ट्रायल इंतहाई तेजी से, इंतहाई उजलत में और जल्दबाजी में, बड़े प्रेशर्स हैं, बहुत ज्यादा प्रेशर्स हैं प्रोसिक्यूटर्स के ऊपर, गवाहों के ऊपर। और आज हमने मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के गवाहों को भी आजाद नहीं देखा, उनके ऊपर बहुत प्रेशर है और वो बहुत ज्यादा प्रेशर के अंदर वो आज अदालत में उन्होंने ये बयान दिया है। अगर कोई गलती होती फॉरेन मिनिस्टर के बिहाफ पर या प्राइम मिनिस्टर के बिहाफ पर, तो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स खुद इस FIR की मुद्दई होती, जो कि वो आज दिन तक मुद्दई नहीं बनी। अब आज के बाद दोबारा जज साहब ने एक इंडिकेशन दे दी है कि जैसे तोशाखाना केस बड़ी जल्दी से चला, वैसे इसी हफ्ते दोबारा जुमे वाले दिन 3 गवाहों को दोबारा जो है वो पाबंद कर दिया गया है। तो सरकार इरादा ये रखती है कि 6 गवाहों को वो इसी हफ्ते किसी ना किसी तरीके से वो निपटा दें, और कोई काम ना हो, और पाकिस्तान में कोई ट्रायल ना हो, और हम कोई काम ना करें, सिर्फ साइफर के केस में हम अदालत की मावनत करें। ये बात बहुत अहम है कि इस केस का चार्ज भी डिफेक्टिव फ्रेम हुआ है, और इस केस की जमानत भी जो मुस्तरद हुई
وہ اس اسپیشل کورٹ نے بھی مسترد کی اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی مسترد کی. یہ اب دونوں معاملے سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس فائلڈ ہیں اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ ہفتے میں صرف ٹرائل میں جلد بازی نہیں کی جا رہی بلکہ جو فیئر ٹرائل کا پروسیجر ہے، لبرٹی کا جو کویسچن ہے، فنڈامنٹل رائٹس کا جو کویسچن ہے، وہ بھی آج ڈیسائیڈ ہو اور ضمانت کی اپلیکیشن اور جو چارج کا ڈیفیکٹو فریم ہونا ہے وہ جلد از جلد جو ہے وہ فریم وہ سپریم کورٹ اس پہ ڈیسائیڈ کرے. آج میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ یہ سارے الزامات کو بڑے ٹیکنیکل نیچر کے الزامات تھے. اس کو شاہ محمود قریشی صاحب نے بہت اچھے سے آج اپنے وکلاء کو بھی گائیڈ کیا اور ہمیں ان سے بہت ہیلپ ملی in preparing and in conducting the cross examination on the witnesses. عمران خان صاحب نے بھی آج ہم سے 2 دفعہ ہماری ان سے ملاقات ہوئی اور ملاقات میں آج جو اتنی تاخیر ہوئی ہے باہر آنے میں اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے کلائنٹس کے ساتھ جو ملاقات ہم کرتے ہیں اس میں نہ کوئی ہمارے پاس کاغذ ہوتا ہے، نہ ہمارے پاس قلم ہوتا ہے، نہ فائل ہوتی ہے، نہ بیان ہوتا ہے اور ہمیں کمرے میں ویسے ہی بھیج دیا جاتا ہے. اس طرح ہم انسٹرکشنز نہیں لے سکتے، ہم اس طرح یہ ٹرائل نہیں کر سکتے. یہ ہم نے بار بار جج صاحب کو آج بتایا ہے کہ یہ بڑا ٹیکنیکل نیچر کا کیس ہے، اس میں ہمارے کلائنٹ سے انسٹرکشنز ہمیں ملنا بہت ضروری ہے جو کہ نہیں مل رہی. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت میرا خیال ہے حکومت اور جو پولیٹیکل اوپوننٹس ہیں دے آر رننگ آؤٹ آف آپشنز. تمام کیسز جو ہیں وہ آلریڈی زیرو ہو چکے ہیں، سیڈیشن ہو، میوٹنی ہو، فورن فنڈنگ ہو، جج زیبا کیس ہو. تو فائنلی اب رہ کہ اب یہ ایک سائفر کا ٹرائل پیچھے رہ جاتا ہے اور اس میں بھی نظر یہی آ رہا ہے کہ سرکار آج لڑکھڑا رہی تھی اپنے تینوں گواہوں کو پیش کرنے کے بعد. ان پہ کراس ایگزامینیشن آج ایسا ہوا ہے کہ میرا خیال ہے کہ سارا ان کا کیس آج ہی ختم ہو گیا ہے. جی یہ بتائیے کہ آپ کی ملاقات ہوئی ہے الیکشن کے حوالے سے ڈیٹ اناؤنس ہوئی تھی، اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے اور آپ نے جو یہ کہا کہ آپ کو آپ نے پھر کسی سماج میں کہا کہ آپ کو ملاقات کروائی جائے گی تو آپ کو سہولت دی جاتی ہے، ایک وکیل یہاں پر کام دے رہا ہے ریکارڈنگ کی جاتی ہے. یہ بتائیے کہ اس حوالے سے الیکشن کے حوالے سے. دیکھیے میں آپ کو الیکشن کے حوالے سے میں عمیر نیازی صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ آپ کو اس پر جو ہے آپ کے سوال کا جواب دیں. جہاں تک سوال ہے دیکھیں سیکرٹ آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کے اندر پروسیڈنگز ہو رہی ہیں مگر کہیں بھی یہ سیکرٹ ٹرائل نہیں ہے. آج گواہوں سے جو بھی سوال پوچھا جاتا تھا میں آپ کو صرف ان کا ایک جواب بتا دیتا ہوں. وہ ہر سوال کے جواب میں کہتے تھے یہ سیکرٹ ہے یہ ہم نہیں بتا سکتے، یہ سیکرٹ ہے یہ ہم نہیں بتا سکتے. تو جو ہم نے آج دن تک نہ کوئی ایسا قانون پڑھا، نہ کوئی ایسا کیس پڑھا، نہ کوئی ایسی سزا پڑھی جس میں سرکار کے گواہ کہیں کہ یہ تو سیکرٹ ہے یہ ہم نہیں بتائیں گے. پورے کا پورا کیس کی آج کی جسٹ یہی ہے کہ کیس از اے سیکرٹ. الزام کیا ہیں، ڈاکیومنٹس کیا ہیں، وہ ہم بتانے سے وہ قاصر ہیں اور اس میں اس تمام ایشو کو ہم نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے آگے اٹھا رکھا ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ اسی ہفتے یہ سارا معاملہ جو ہے وہ سالو ہو. عمیر نیازی صاحب جو ہیں وہ آپ کے سوالوں کے جواب دیں گے. عمیر صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک آپ نے جی الیکشن کی بات کی، خان صاحب نے واضح طور پہ کہا، پہلے بھی آپ کو ریٹریٹ کیا تھا کہ نواز شریف کبھی بھی اپنے امپائرز کے بغیر نہیں گیم کھیلتا. خان صاحب نے آج دوبارہ سے کہا کہ وہ دوبارہ اپنے امپائرز کی طرف دیکھ رہا ہے اور انہی کے بل بوتے پہ دوبارہ آنا چاہتا ہے. جہاں تک پارٹی کی اپنی سلیکشن کا تعلق ہے تو انہوں نے کچھ انسٹرکشن سندھ، بلوچستان اور KPK کے حوالے سے دی ہیں، وہ اسپیسیفکلی پارٹی کو پہلے بتائی جائیں گی اور تھرو کور کمیٹی آپ تک انشاءاللہ تعالی وہ باہر آ جائیں گی. سیکنڈلی ہماری موجودگی میں خان صاحب کو سپریم کورٹ کی طرف سے نوٹس بھی ملا جو بیسیکلی نیب کی پٹیشن الاؤ ہوئی تھی، نیب امینڈمنٹ سیٹ اسائڈ کر دی گئی تھی. آپ کو جیسا کہ پتا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے اس کے اگینسٹ انٹرا کورٹ اپیل فائل کی ہے. وہ 4 بکس کا سیٹ خان صاحب کو ریسیو ہو گیا ہے اور سپریم کورٹ کا نوٹس تھا. خان صاحب نے اس پہ انڈورسمنٹ کر دی ہے اور اپنی ولنگنیس شو کی ہے کہ وہ اپنی اپیل کا دفاع ایز رسپونڈنٹ نمبر 4 خود کریں گے. تو اب سپریم کورٹ پہ ہے کہ وہ کس طرح کی فیسلٹیز ان کو پرووائڈ کرتا ہے، وہ اس کیس کا خود دفاع کریں گے اور ان کے سامنے یہ ان کا واضح موقف ہے کہ اس فیڈرل گورنمنٹ کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں ہے ٹو فائل دیٹ اپیل، کیونکہ یہ ایز این انٹرم گورنمنٹ آئی ہیں، ان کا کام ہے
डे टू डे वर्किंग को देखना, वो तो इन्होंने की नहीं। ये किन कामों में पड़े हुए हैं कि अकाउंटेबिलिटी उन चीज़ों को छेड़े? क्या ये मुल्क का पैसा क्या कौम की अमानत नहीं है? क्या ये सबको लूटने का इसका इख्तियार है? तो इंशाअल्लाह ताला इसको केस को भी वो खुद ही डिफेंड करेंगे। समाज से पहले यहाँ पर एक बम बरामद हुआ, बारूदी मवाद बरामद हुआ, उस हवाले से भी आपको अच्छा, दहशतगर्दी की बिल्कुल बात हुई है, क्लियर कट मियाँ वाली बेस के हवाले से वो सारा का वो बेसिकली आपकी पुअर अगवान पॉलिसी से लिंक्ड है। खान साहब ने क्लियरली कहा जब ये नई गवर्नमेंट आई थी ये हमारे साथ बहुत ज़्यादा रिसेप्टिव थे और इन्होंने बहुत सारे सिग्नल शो किए कि हम टीटीपी को एरेडिकेट कर सकते हैं। और देखें आप इंटरेस्ट देखें कि हमारा फॉरेन मिनिस्टर कितनी दफ़ा गया अफगानिस्तान और बिलावल का थ्रू आउट देख लें, एक भी विजिट काबुल का नहीं है। तो ये लैक ऑफ इंटरेस्ट शो करता है। तो आपने ये चीज़ को कभी कंसिडर ही नहीं किया। और अब जो आप कर रहे हैं अफगानी जो डिस्प्लेस कर रहे हैं, जो बच्चे इधर पैदा हुए जिस हाल में आप लोगों को एंटेगनाइज करके इस मुल्क से बाहर निकाल रहे हैं, तो वो एक और आप ब्रीडिंग ग्राउंड को जन्म दे रहे हैं जो दहशतगर्दी बढ़ेगी। तो इसलिए ब्रॉड बेस्ड कंसेंसस चाहिए। इस चीज़ को नहीं केटर फॉर करेंगे तो ये कोई भी इसको कंट्रोल नहीं कर सकेगा। डेट अनाउंस होने के बाद तेजी देखी गई है कारकुनों की गिरफ्तारी और दोबारा ये इस पे खान साहब ने भी जिक्र किया और उस पे इनपुट शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी कहा कि हमारे पास लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। जैसा पीपल्स पार्टी एजिटेट कर रही है, जमात इस्लामी, देखिए नून लीग के अलावा कोई जमात इस पे बात नहीं कर रही। क्यों नहीं बात कर रही? क्योंकि उन्हें अपनी मतलब के एम्पायर मिलने लगे हैं और वो उनके जरिए दोबारा आना चाहते हैं, जबकि दीगर पार्टीज देख रही हैं कि उनके साथ क्या हाल हो रहा है। क्या हल्का बंदियों में हाल हुआ, बाकी मामलात में क्या होगा? तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ना सिर्फ उठाए जा रहे हैं, ना उन्हें सिर्फ कन्वेंशन किए जा रहे हैं, बल्कि उन्हें गायब कर दिया जा रहा है। और इन्फोर्स डिसअपीयरेंसेस बड़ा सीरियस मसला है और इसको सुप्रीम कोर्ट को टेकअप करना पड़ेगा अगर आप वाकई चाहते हैं कि 8 फरवरी का इलेक्शन एक मानी खेज इलेक्शन हो। तो उसके लिए तमाम जमातों का एक टेबल पे होना सुप्रीम कोर्ट के बारे में बता दें कि सिविलियन का ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट में नहीं हो सकता। अब पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी के वाकयात हैं उसको जोड़ा जा रहा है कि उसके हवाले से जो मौके के ऊपर दहशतगर्द पकड़े जाते हैं उनके हवाले से इतने शवाहिद नहीं होते कि सिविलियन अदालतें उनको सजा दे सके। तो पीटीआई के मुखला क्या समझते हैं कि सिविलियन का जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट में होना चाहिए? सिविलियन का ट्रायल कभी भी मिलिट्री कोर्ट में नहीं होना चाहिए। दहशतगर्दों का ट्रायल के लिए दहशतगर्दी की अदालतें हैं। देखें आपने कभी विलिंगनेस शो ही नहीं की टू प्रोसिक्यूट। देखें आज आप खान साहब को एक बोगस केस में सजा करना चाह रहे हैं तो प्रोसिक्यूशन किस तरह से चल रही है? क्या ये दहशतगर्दी के केसेस में नहीं चल सकती? बड़े बड़े दहशतगर्दों को आप पकड़ें, आप प्रोसिक्यूट करें, आप क्यों नहीं करते? उनके सामने तो आपकी टांगे कांपती हैं, उनको तो उनके खिलाफ बतौर गवाह पेश करने में लोग घबराते हैं। आज खान साहब के खिलाफ झूठी दवाई देने के लिए बड़े बड़े अफसरान पेश होंगे। तो ये हमने डबल स्टैंडर्ड खुद बनाए हैं, ये चीज देखने वाली है। खान साहब की जी सेहत ठीक ठाक है, हाँ जी आज भी ठीक, क्योंकि आज सारी प्रोसीडिंग के देखें सुबह से लेके वो काफी देर तक हमारे साथ इन्वॉल्व रहे। अच्छा सेहत का शाह साहब की आज मौजूद जी आजम खान साहब शामिल हैं, उनका 164 का स्टेटमेंट भी ऑन रिकॉर्ड है और जिस मैजिस्ट्रेट ने रिकॉर्ड किया है वो भी लिस्ट ऑफ विटनेसेस में मौजूद है। अब देखिए किस तरतीब पे प्रोसिक्यूशन लेके आती है, ये तो प्रोसिक्यूशन ने लाना है ना उनका। शाह महमूद कुरैशी साहब मौजूद थे, उनके स्टोन्स का कुछ इश्यूज था कि उनके हैं गॉल ब्लैडर में या कहीं स्टोन्स हैं, मगर हैं इधर ही, हॉस्पिटल नहीं गए। थैंक यू सर जी आप बहुत अच्छा आप भी बोलेंगे? हाँ यहाँ पे भी लगा चले जी क्यों करें जी। आज हम मखदूम शाह महमूद कुरैशी की तरफ से पेश हुए अडियाला जेल में, जो अभी तक आपके सामने है कि 4 बजे के करीब हम बाहर आए हैं। आज हमने अदालत से 2 दरख्वास्तें की थी। एक दरख्वास्त ये थी कि हमारी क्रिमिनल रिविजन अगेंस्ट द प्रीवियस ऑर्डर ऑफ दिस कोर्ट वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस के सामने पेंडिंग है, उसके ऊपर फैसला रिजर्व्ड है। दूसरी एक हमने जो चार्ज फ्रेमिंग के ऊपर इनका फैसला था स्पेशल कोर्ट का, उसके अगेंस्ट भी हम क्रिमिनल रिविजन में गए हुए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और वो केस आज लगा हुआ था। तो हमारी कोर्ट से सदा ये थी कि
جب تک ان معاملات پہ اسلام آباد ہائی کورٹ فیصلہ نہیں دے دیتا اتنی اجرت نہیں کرنی چاہیے کہ اس مقدمے کو آگے چلایا جائے. دوسری جو ہماری درخواست تھی اسپیشل کورٹ سے وہ یہ تھی کہ ایک بڑا بنیادی سوال ہے جو سب سے پہلے جو چلان ڈاکیومنٹس ہیں وہ ذکر کرتے ہیں کہ جو کمپلیننٹ ہیں سیکرٹری انٹیریئر انہوں نے ایک کیبنٹ ڈیسیجن جو ہے سپتمبر 2022 کا اس کے تحت انہوں نے کمپلین دائر کی اور یہ پھر بعد میں 17 مہینے کے بعد یہ FIR رجسٹر کی گئی. تو ہمیں وہ جو کیبنٹ ڈیسیجن ہے اس کی کاپی دی جائے اور اس کیبنٹ کی میٹنگ کے جو منٹس ہیں وہ بھی ہمیں مہیا کی جائیں بیکاز ان میں کئی چیزیں واضح ہو جائیں گی کہ ایسی کیا بات تھی کہ اس وقت کی کابینہ نے یہ سمجھا کہ ایک کمپلین دائر کرنی چاہیے جبکہ پہلے اس سے جو کابینہ ہے اسی ملک پاکستان کی وہ یہ فیصلہ دے چکی تھی کہ اس معاملے کے اوپر ڈیمارچ کرنا چاہیے اور اس میں کوئی ایسی بات نہیں تھی. سو جج صاحب نے وہ دونوں درخواستیں جو ہیں وہ ڈسپوز آف کر دیں. ان کا ایک ویو پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ جب تک اسلام آباد ہائی کورٹ کوئی حکم امتناعی نہیں دیتا کوئی انجنکشن نہیں دیتا تو ہم اپنی کارروائی نہیں روک سکتے. دوسری بات پہ یہ کہا گیا اور جو پروسیکیوشن کے وکلاء تھے ان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ یہ ڈاکیومنٹیشن سب اور کیبنٹ کی جو میٹنگ کے منٹس ہیں اور ڈیسیجن ہے وہ ہمارے ریکارڈ میں ہی شامل نہیں ہے اور وہ شیئر نہیں کیا جا سکتا. کیبنٹ ڈویژن کے مطابق وہ سیکرٹ ہے. تو بیسکلی سائفر بھی سیکرٹ ہے, اس کے رولز اینڈ گائیڈ لائن جو ہم پہلے مانگ چکے ہیں جو نہیں مہیا کی گئے وہ بھی سیکرٹ ہیں, اور اب جو کابینہ کے ڈیسیجن ہے اور منٹس ہیں ہمیں آج یہ بتایا گیا ہے کہ وہ بھی سیکرٹ ہیں. سو ڈاکیومنٹیشن تو بیسکلی کوئی ریکارڈ پہ موجود ہے نہیں. آج اس کے باوجود آج عدالت نے انسسٹ کیا کہ جی 3 جو گواہ آج آئے ہیں پروسیکیوشن کے ان کے اوپر جرا کرنی چاہیے. ہم آئین اور قانون کا احترام کرتے ہیں اور ہم نے عدالت کا بھی احترام کرتے ہوئے اپنے تحفظات کے باوجود ان 3 گواہان کے آج اسٹیٹمنٹس ریکارڈ ہوئی اور ہم نے اس پہ جرا بھی کی ہے. اب شاہ محمود صاحب کی فیملی میرے ساتھ, ان کی بیگم اور بیٹی موجود ہیں, تو مہربانوں کچھ بات کرنا چاہیں گی پلیز. السلام علیکم جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا بس ایک معصومانہ سا سوال ہے عدالت سے. میں یہاں آپ کے سامنے ہر ہفتے آتی ہوں, ٹرائل شروع ہونے سے پہلے آتی ہوں, ٹرائل شروع ہونے تک یہیں پر کھڑی رہتی ہوں کیونکہ یہ میرا حق ہے کہ مجھے اندر جانے کی اجازت دی جائے, اور انصاف کا تقاضا بھی یہی ہے, فیئر ٹرائل کا بھی یہی تقاضا ہے کہ فیملی کو ایکسیس ہونا چاہیے. دوسری بات, یہ جو ٹرائل اس وقت چل رہا ہے یہ ان کیمرہ ٹرائل نہیں ہے, یہ صرف ایک جیل ٹرائل ہے. اور جیسے کہ اب آپ سن چکے ہیں تیمور صاحب سے بھی کہ اندر جو بھی ڈاکیومنٹس ہیں وہ تو سیکرٹ ہے, وہ تو لائرز کو بھی نہیں بتائے جا رہے. تو سیکیورٹی کے خدشات ہیں, اس وجہ سے جیل میں ٹرائل ہو رہا ہے. مگر کسی کو اپنے خاندان سے تو سیکیورٹی کے خدشات نہیں ہوتے. تو میرا صرف اتنا مطالبہ ہے کہ ہمیں اندر جانے کی اجازت دی جائے. میں یہاں ہر ہفتے آتی رہوں گی, ہر ٹرائل پہ آؤں گی کیونکہ میں اپنا یہ جو حق ہے اس کو سرنڈر نہیں کروں گی. یہ میرے والد کا حق ہے فیئر ٹرائل کا, اور یہ میرا ان کی بیٹی ہونے کے ناطے حق ہے کہ میں اس ٹرائل کو آبزرو کروں اور اس کے اندر بیٹھوں. صرف اتنا سا میرا مطالبہ ہے, اتنی سی بات ہے. آج آپ نے دیکھا میں آپ کے سامنے پچھلے 4.5 گھنٹوں سے یا 5 یاد بھی نہیں ہے کتنا وقت گزر گیا, صبح سے ہم یہاں پر کھڑے. آپ کے سامنے میں صبح آئی ہوں, میں گیٹ پر گئی ہوں, میں نے ان سے پوچھا ہے کہ جی میری اجازت ہے جانے کی. انہوں نے کہا نہیں جی ابھی تک ہمیں نہیں بتایا گیا, آپ ویٹ کریں. اور میں آپ کے سامنے ویٹ کرتی رہی ہوں. تو کب تک ہم انصاف کا انتظار کریں گے؟ میڈم کل آپ کی ملاقات ہوئی ہے شاہ محمود صاحب سے, ان کی طبیعت کیسی ہے؟ ان کی طبیعت ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے, ایسی کوئی بات نہیں تھی. وہ جیل حکام نے پریکاشنری طور پر اجازت لی تھی. ان کو صرف گال بلیڈر سٹونز ہے اس وجہ سے, بٹ وہ ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے. ان کی اسپرٹس بھی بالکل ٹھیک ہے, ان کی صحت بھی بالکل ٹھیک ہے, بالکل بھی نہیں.